ताहा मुनीब साहब, लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी ने कहा है कि अफगान तालिबान रिजीम और दहशत गर्दों में कोई फर्क नहीं है। आप क्या समझते हैं, क्या ये पाकिस्तान की बाज़ाब्ता पॉलिसी पोजीशन है? जी देखें, बिल्कुल पाकिस्तान ने बहुत कोशिश की कि जो अफगान रिजीम जिसकी गवर्नमेंट आई, जिसने अबूरी हुकूमत कायम की, पाकिस्तान ने हत्तुल वसा और हत्तुल इम्कान कोशिश की कि इनके मसाइल को हल करने के लिए डायलॉग भी ओपन किए, इस्लामाबाद में कॉन्फ्रेंसेस भी होती रही ताकि इनकी मईशत बेहतर हो। ये 20 साल इन्होंने जंग में गुजारे थे। पाकिस्तान ने तो 1 लाख के करीब अपनी जानों की शहादतें पेश की, जिसमें हमारे बच्चे, बूढ़े, जवान, और इस दहशत गर्दी की लपेट के अंदर पाकिस्तान ने पूरे 20 साल में अरबों खरबों रुपए का नुकसान बर्दाश्त किया, जिसमें हमारा APS जैसा सानिया भी हुआ, हमारी मस्जिदें, मदारिस, मंदिर और बाजार तक जो है वो इसका निशाना बने। और इसकी कॉस्ट ये थी, पाकिस्तान ये चाहता था कि अफगानिस्तान में अमन हो। लेकिन अफसोस के साथ पिछले 5 साल में जब से अफगान तालिबान की हुकूमत आई और उन्होंने टेक ओवर किया है, बावजूद इसके कि पाकिस्तान के साथ ताल्लुकात बेहतर होते, पाकिस्तान के साथ ताल्लुकात जो है वो उनके खराब होते गए। और उसकी जो सबसे बड़ी वजह यह है वो ये है कि अफगान तालिबान ने पाकिस्तान की तरफ कोई दोस्ती का, कोई अमन का और कोई भाईचारे का सबूत नहीं दिया। और पिछले 5 सालों में 10,000 पाकिस्तानी जो है वो शहरी, अफवाज पाकिस्तान के नौजवान, इसी तरह दीगर जो पुलिस है और दीगर जो हमारे लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज हैं, उनके जवानों की शहादतें हुई हैं। सिर्फ 2026 की हम बात करें तो तरलाई जैसा सानिया जो है वो मस्जिद के अंदर हुआ है। उसके बाद मुसलसल हमारे फौजी जवानों की शहादतें तवातुर के साथ देखने में आ रही हैं। और पाकिस्तान ने बारहा कोशिश की कि पाकिस्तान जो है कि तालिबान जो है TTP और इनकी सरपरस्ती जो है वो खत्म कर दें, लेकिन हर बार पाकिस्तान की जानिब से संजीदा कोशिशों काविशों के बावजूद कोई मुस्बत रद्द-ए-अमल देखने में नहीं आया। उल्टा हमने ये देखा है कि तालिबान ने TTP की सरपरस्ती की है। तो पाकिस्तान ने क्लियर लाइन ड्रॉ कर ली है। और ये मेरा ख्याल है जो हमारा गुज़िश्ता रात का जो अटैक था उसमें पाकिस्तान मूव ऐड हुआ है। और अगर तालिबान ने अपनी रविश को ना बदला तो पाकिस्तान जो है वो फिर इससे भी आगे जाने का हक रखता है। अच्छा ताहा साहब, क्या ये जो ऑपरेशन है ग़ज़ब-ए हक़, ये महदूद नौयत का ऑपरेशन है या फिर इसका दायरेकार जो है वो मज़ीद बढ़ भी सकता है, मज़ीद वसी भी हो सकता है? इस पर ये डिपेंड करता है अफगान तालिबान के रवैये के ऊपर। अगर उन्होंने अपनी इस्लाह की, अगर उन्होंने जो भारत और इसराइल की हिमा के ऊपर पाकिस्तान के खिलाफ एक जंग मुसल्लत की हुई है, अगर वो उन्होंने अपने इस रवैये से रजू ना किया तो पाकिस्तान बिल्कुल ये जो ऑपरेशन ग़ज़ब-उल हक़ है, पाकिस्तान इसको एक्सटेंड करेगा, इसको बढ़ाएगा। पाकिस्तान जो है वो फिर अपने तमाम ऑप्शंस को बरूए कार लाएगा। और ये जो गुज़िश्ता रात का हमला था, पाकिस्तान ने जो दिफा के अंदर रात जो बॉम्बिंग की है, ये बिल्कुल एक ट्रेलर को, आप इसको एक ट्रेलर समझें। अगर इन्होंने अपनी रविश से बाज ना आए और पाकिस्तान के खिलाफ जारी है दहशत गर्दी और बॉर्डर के ऊपर इस तरह की शरारतों से बाज ना आए तो यकीनन ये बहुत बड़े एक्सटेंट पर, मतलब ताहा साहब, ये जो इस वक्त जो कशीदगी सरहद पर चल रही है, ये लेथल वॉर में भी तब्दील हो सकती है, इसके भी इम्कानात हैं? देखिए, वॉर कितनी को एक्सटेंड कर लेंगे, उनके पास इंफ्रास्ट्रक्चर है नहीं, ना कोई नेवी है, नेवल तो खैर पोजीशन है भी नहीं, ना फिजाइया है, तो वो एक्सटेंड उस लेवल पे हो ही नहीं सकती। ठीक है, तो आज आके इन्होंने हमेशा की तरह ये ज्यादा से ज्यादा गोरिल्ला वार की तरफ जाएंगे, तो ये बहुत आगे की चीजें हैं। और फुल स्केल वार तो मेरा नहीं ख्याल कि इनके अंदर कोई इस चीज की कैपेसिटी है। तो आज आके ये इंसर्जेंसी को ही इस्तेमाल करेंगे, आज आके पाकिस्तान के बड़े शहरों को ये टारगेट करने की कोशिश करेंगे। इन्होंने रमजान का कोई लिहाज नहीं किया, इन्होंने इबादत गाहों का कोई लिहाज नहीं किया, इन्होंने मासूम बच्चों, औरतों, बूढ़ों और आम शहरियों का निहत्तों का कोई लिहाज नहीं किया। तो इनके पास जो स्किल है, जो इनके पास कैपेबिलिटी है, वो सिवाय दहशत गर्दी के पाकिस्तान के अंदर और कोई नहीं है। तो उन ऑप्शंस के जरूर इस्तेमाल करेंगे। बीइंग अ पाकिस्तानी, ये हम सब पाकिस्तानियों के लिए ये सब है कि इस वक्त मुत्तहिद होने का वक्त है। कोई किसी फिरके को न देखे, कोई किसी जात को न देखे, कौमे, कबीले और जबान को न देखे। पाकिस्तान पर हमला हुआ है, पाकिस्तान की सालमियत को चैलेंज किया गया है, तो ये वो वक्त है जिसमें हम मुत्तहिद होकर अफवाज पाकिस्तान के साथ खड़े हों।
اچھا طہا صاحب، یہ وہی عبوری افغان طالبان حکومت ہے جن سے مذاکرات کی باتیں کر رہی تھی ہمارے ملک کی ایک جماعت، تو آپ سمجھتے ہیں کیا اس جماعت نے جو اس وقت جو منفی پروپیگنڈا کیا تھا وہ سب زمیں بوس ہو گیا ہے؟ یہ جو حملہ کیا گیا ہے، جو کشیدگی ہے، در اندازی کی جو کوشش ہے افغان دہشت گردوں کی جانب سے جو کی جا رہی ہے؟ جی یہ پاکستان نے بیچ میں بہت سارے چینل جو ہے وہ چلنے کی کوشش کی ہے تاکہ ڈپلومیٹک لیول پہ کچھ نہ کچھ ہو جائے اور معاملات بہتر ہوں اور اصلاح کی طرف جائیں. بیچ میں ہمارے جو برادر اسلامی ممالک ہیں، ترکی ہو، قطر ہو، سعودیہ ہو، انہوں نے بھی بیچ میں پڑھنے کی کوشش کی ہے. چائنا کا کردار اس میں بہت اہم رہا ہے. لیکن افسوسناک بات یہ ہے اور کہ ہمارے جو ہمسائے ہیں وہ بھارت اور اسرائیل کی ماں کے اوپر ہم نے دیکھا ہے کہ ہنود و یہود کا جو ہے وہ گٹھ جوڑ ریسنٹلی دیکھنے میں آیا ہے. مودی نے وزٹ کیا ہے. مطلب یہ کہنا غلط نہیں ہوگا، یہ ایک ٹرائیکا ہے طہا منیب صاحب، یہ ٹرائیکا ہے ہندوستان کا، افغانستان کا اور اسرائیل کا، یہ جو کل ہم نے صورتحال دیکھی ہے. جی تو کیا لگتا ہے کس طریقے سے جو ہے ان کو لگام ڈالی جائے گی؟ کیونکہ ان کی مہمان نوازی بھی کر کے دیکھ لی اور پھر بعض مقامات پر جو ہے ان کی کشیدگی کا جواب بھی مؤثر انداز میں نہیں دیا گیا. تو اب آپ سمجھتے ہیں کہ اب ان کو لگام اور نکیل ڈالنے کی ضرورت ہے؟ پاکستان کی اسٹریٹجی ہمیشہ سے رہی ہے، پاکستانی جو اسٹریٹجی ہے، وار اسٹریٹجی ہے، وہ ہمیشہ سے معتدل رہی ہے، اعتدال کے ساتھ اور ریسٹرینٹس کا مظاہرہ کرتے ہوئے پاکستان نے ہمیشہ یہ معاملات کو آگے بڑھایا ہے، اسٹیپ بائی اسٹیپ آگے بڑھایا ہے. اور ابھی بھی جو افغانستان کی طرف ہمارا وار سکیل ہے اس کی جو انٹینسٹی ہے وہ اسٹیپ بائی اسٹیپ ہم بڑھا رہے ہیں. گزشتہ رات کی اگر ہم بات کریں تو وہ بھی بہت لمیٹڈ لیول پہ پاکستان نے صرف میسج دینے کی کوشش کی ہے کہ وی ہیو آل آپشنز، اور اگر آپ نے اپنی روش کو نہ بدلا تو ہم پھر اور زیادہ آگے جانے کی پوزیشن رکھتے ہیں. اور پاکستان کے پاس آبویسلی تمام انٹل موجود ہے، کہاں پہ کیا چیز ہے، کہاں پہ کون ہے، کیا نہیں ہے. تو اگر یہ روش نہیں بدلیں گے اور جس میں اسرائیل کی شے ہے اور ہندوستان کی شے ان لوگوں کو ملی ہے تو پاکستان پھر جو ہے وہ اپنے باقی کے آپشنز پھر یوز کرے گا. اچھا طہا منیب صاحب، کیا خطے پر پراکسی وار کا خطرہ بھی بڑھ رہا ہے؟ اس تمام کشیدگی اور صورتحال کو مد نظر رکھتے ہوئے آپ کیا کہیں گے؟ دیکھیں، یہ بظاہر تو افغانستان ہے لیکن اس میں عالمی جو کردار ہیں ان کو ہم اگنور نہیں کر سکتے. پاکستان ایک عرصے سے عالمی سازشوں کا شکار ہے. پاکستان کی جو سٹیبلٹی ہے، پاکستان ایک واحد اسلامی ایٹمی قوت ہے جس نے ابھی چند ماہ پہلے جب بھارت نے پاکستان کے اوپر حملہ کیا غاصبانہ اور پاکستان کی مسجدوں کو نشانہ بنایا جس میں معصوم بچے، عورتیں اور عام شہری جس میں شہید ہوئے تھے، اس کے بعد پاکستان نے جب جواب دیا اور خود کو دنیا کی تیسری بڑی اکانومی اور دنیا کا ٹاپ 10 میں دفاعی اعتبار سے اپنے آپ کو ملک کاؤنٹر کرنے والے کو جب پاکستان نے جواب دیا تو پاکستان کی جو ایک کریڈیبلٹی ہے وارفیئر کو لے کے وہ دنیا میں مانی گئی ہے، تسلیم کی گئی ہے. تو الحمدللہ یہ وہ چیز ہے جو ملک دشمن ہے، اسلام دشمن ہے، ان کو یہ چیز برداشت نہیں ہوتی. تو اس کے خلاف وہ پاکستان کے اندر مختلف حربے، سازشیں، کوششیں، کاوشیں کرتے ہیں اور پراکسیز وار اس کا ایک سلسلہ ہے. جب بھارت فرنٹ فٹ پہ آ کے پاکستان کا مقابلہ نہیں کر پایا، پاکستان کو کاؤنٹر نہیں کر پایا اور اس کو منہ کی کھانی پڑی، S-400 کی تباہی ہو یا ان کے 20 سے زیادہ شہروں پہ پاکستان کی ایریل سٹرائکس ہو یا ان کے جہاز گرائے جانا ہو، تو انہوں نے پھر ہمیشہ کی طرح جب وہ جو سیکنڈ ٹیکٹکس ہیں، ان کے جو بزدلانہ ٹیکٹکس ہیں، وہ دہشت گردی کا، پراکسی کا استعمال ہے، اس کے لیے BLA، اس کے لیے TTP اور افغان طالبان تک استعمال ہو رہے ہیں. تو بالکل ٹھیک بات ہے، پراکسیز میں تیزی آئے گی انشاءاللہ تعالیٰ. پاکستان نے اور حافظ عاصم منیر صاحب نے جو ہمارے آرمی چیف، انہوں نے جس پیٹرن کو اختیار کیا ہے انشاءاللہ تعالیٰ، اگر یہ ہمارے دشمن باز نہ آئے تو جو ان کا شافی علاج کیا جا رہا ہے انشاءاللہ تعالیٰ بہت جلد امید ہے اس میں بہتری آئے گی.